अस्सलाम वालेकुम, नूर पाकिस्तान से मैं हूं आपका मेज़बान मियां अब्दुल्ला। नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रहा हूं जिन्होंने 100 से ज़ायद तलाकों की सुलह करवाई है। आज हमारे साथ मौजूद हैं अमीन हीरा कंबो साहब। इनसे जानते हैं इनके पास कौन सी ऐसी गिद्दड़ सिंगी है कि जहां लड़ाई झगड़ा होता है, तलाक का नौबत आती है, ये वहाँ जाते हैं और सुलह हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। सर, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। ठीक सर, सबसे पहले तो मुझे बताएं कि आपके पास ऐसी कौन सी चीज़ है, कौन सी ताकत है कि लड़ाई झगड़ा होता है, लोग आपको मदऊ करते हैं, आप जाते हैं और वहाँ सुलह का जो माहौल हो जाता है। अब्दुल्ला भाई, मैं वाइस चेयरमैन हूँ लाहौर से, यूनियन काउंसिल 136 से। असल जब हमारा दौर था ना यूनियन काउंसिल में बल्दियात का, ज़िम्मेदारी थी मेरे चेयरमैन साहब की। वो मेरे चेयरमैन साहब जो थे उस टाइम उनकी तबीयत नासाज थी, वो ठीक नहीं थे। उन्होंने मुझे ज़िम्मेदारी दे दी कि जो डिवोर्स के केसेस है वो आप सुन लिया करें। आपकी भी तबीयत जो है वो नासाज हो जाए? नहीं सर, मेरी तबीयत नासाज, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे इस काम के लिए मंतखब किया। अक्सर देखा है ना, लड़ाई झगड़ा जहाँ होता है, बंदा जाता है तो वो कभी कभी ऐसी लड़ाई भी होती है कि जहाँ बंदा कहता है यार मैं कितने फंस गया। अब्दुल्ला भाई, कभी भी ऐसे सोच भी नहीं आई। उसकी वजह पता क्या कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और मैं इसको अपनी ज़िम्मेदारी समझता हूँ। और मैं एक और बात यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि सियासतदान को हर जगह पे बुरा कहा जाता है। कोई भी इलाके की सतह पे अगर कोई मसले मसाइल होते हैं तो काम कौन करवाता है? सियासतदान करवाता है। किसी का सीवर का मसला है, सियासतदान ने करवाना है। बर्थ सर्टिफिकेट बनना है, सियासतदान ने करवाना है। डिवोर्स का मसला है, सियासतदान करेगा। सुलह करवानी, सियासतदान करेगा। लेकिन हर जगह पे सियासतदान को बुरा भला कहा जाता है। लेकिन मैं एक सियासी वर्कर हूँ और मैं अपने इस काम को सवाब की नीयत से करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बताइएगा हीरा साहब कि आज तक आपने इतनी सुलह करवाई हैं, डिवोर्स की नौबत आ गई, 2 नोटिस भी हो गए, काफ़ी केसेस हैं जिनमें 2 नोटिस भी हो गए और आपने आखिरी नोटिस में सुलह करवा दी। बिल्कुल ऐसे ही। क्या देखते हैं कि किस वजह से अदम बर्दाश्त नहीं है या क्या मामलात हैं इतनी लड़ाई झगड़े होने के? हमारा जो है ना अब्दुल्ला भाई, हमारा जो मुआशरा अदम बर्दाश्त की तरफ जा रहा है। मैं आपको बात एक बताऊं, 80% फैमिलीज़ का आपस में इश्यूज़ होते हैं, मियाँ बीवी के आपस में इश्यूज़ नहीं होते। लड़का लड़की मतलब ज़्यादा इतने मैच्योर नहीं होते। मतलब आप समझ लें कि शादी की एज यही है, 22-23 साल में लड़के की एज होती है और उसमें समझ लें कि 18-20 साल लड़की की एज होती है। वो ज़्यादा मैच्योर नहीं होते। ज़्यादा जो फैमिलीज़ ऊपर होती हैं उनके इश्यूज़ होते हैं आपस में। और उनको मैं ये कहूँगा खुदा के वास्ते हाथ जोड़ के कि बच्चों को अपनी ज़िंदगी जीने दें, कभी भी अपनी मर्जियाँ मुसल्लत ना करें। आप बच्चे को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं दिन रात उनके लिए, और लाखों रुपए खर्च करके आप शादी करते हैं। और शादी इसलिए करते हैं कि आप एक छोटे से एक सूट, एक कपड़ा, एक बर्तन की वजह से इशू बना के, ना का मसला बना के आप इसको जो है मतलब उसकी भेंट चढ़ा दें। अक्सर हमने देखा है कि हमारे माशरे में कभी लड़ाई झगड़ा होता है तो फैमिली में जब बात सुलह सफाई में या पंचायत बैठती है तो बात छोटी सी निकलती है कि बेटा जब आया तो माँ से चोरी खाना वगैरह या कोई भी ऐसी चीज़ ले गया जो माँ को बर्दाश्त नहीं हुआ तो उसने कहा कि मेरे मुंडे ने थले लाता है। असल पता क्या, हम जो जिसकी किसी बेटी को लेके आते हैं ना उसको इज़्ज़त देने के लिए तैयार नहीं है। हमारी जो माँ है घर में, हम उसको अगर कोई गाली निकाले, कोई बदतमीज़ी करे, हम उसको मारने चले जाते हैं। यार वो हमारी घर में आ गई है किसी की बेटी, वो भी हमारे बच्चों की माँ बन गई, उसको हम इज़्ज़त देने के लिए तैयार ही नहीं है। अगर जिस दिन हम वो उस दिन इज़्ज़त देने शुरू कर देंगे, आपके घर में लड़ाई नहीं होगी। बिल्कुल, ये भी कॉन्सेप्ट को इज्जत देनी चाहिए। ये भी कॉन्सेप्ट है हमारे माशरे में कि औरत को जो है पाँव की जूती समझा जाता है, जो गलत है। और दूसरी बात कि जो एक औरत है वो अपने शोहर की खिदमत करने की पाबंद है, ना कि अपने सास ससुर की खिदमत करे, ना अपने देवर की करे। अगर कर देती है तो उसकी मेहरबानी, अगर वो नहीं करती तो वो पाबंद नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही हमारे इस्लाम में हमारे जो खातून है, जो उसकी सिर्फ़ और सिर्फ ज़िम्मेदारी उसका खामिंद है। हाँ, उसके अलावा अगर वो किसी की खिदमत करती है, अपने ससुर की, सास की, भाइयों जैसे देवरों की अगर खिदमत करती है तो अपना मर्तबा बुलंद करती है, अपनी इज़्ज़त बढ़ाती है अपने ससुराल में। और बेटियों को करना चाहिए, बेटियों को जाके अपने ससुराल में अपने घर वालों की और अपने ससुराल की भी इज़्ज़त बढ़ानी चाहिए। जाहिर बात है कि बेटी वहाँ जाके बताए कि मैं क्या तरबियत लेकर आई हूँ। हमारे माशरे में अक्सर देखा जाता है कि बेटी को जब शादी की जाती है तो उसको कहा जाता है कि तुम्हारी उस घर से लाश ही निकले। ये भी कॉन्सेप्ट गलत है, नहीं होना चाहिए, स्टेप लेना चाहिए अपने लिए। भाई मैं बताता हूँ, जैसे आपने पहले बात की ना अदम बर्दाश्त, आज से जो आपकी और मेरी माओं का वक़्त था ना, वो बर्दाश्त थी लोगों में बर्दाश्त थी। जो हमारे बड़े थे उनमें बर्दाश्त थी। आगे जो जनरेशन आ रही है ना उनमें बर्दाश्त नहीं है, अदम बर्दाश्त है। मतलब वो सख्त टाइम था, वो सख्त लोग थे, वो मतलब कि वो टका भी देंगे सन पंजाबी में, एक आध टका भी। लेकिन उसमें ये नहीं होता था कि फौरी वो फ़ोन पीछे कर देती कि मैनू मारे जाने,
اس طرح نہیں ہوتا. یہ تو شادی والے دن جب دلہن اپنے گھر جاتی ہے سسرال میں, وہاں پہ 1 گھنٹے کی بات ہو رہی ہوتی ہے اپنی ماں کے ساتھ. اس طرح نہیں ہے. مطلب آپ آج بھی اسی چیز کو دوبارہ اس کو کنٹینیو کریں کہ بیٹا وہ آپ کا گھر ہے, آپ نے ہماری بھی عزت بڑھانی, اپنی بھی عزت بڑھانی. آپ سمجھتے ہیں کہ لڑائی جھگڑوں میں زیادہ جو کردار ادا کرتا ہے وہ موبائل فون ہے؟ بالکل, کافی حد تک, کافی حد تک. دیکھیں اگر ہمارے گھر میں کوئی بدمزگی ہو گئی ہے تو بیٹی کا بہو کا کوئی کام نہیں ہے کہ پیچھے بتایا کہ جی ہمارے گھر میں تو یہ ایشوز ہو گئے ہیں. اس کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو وہیں پہ ریزالو کرے, اس کو اپنا گھر سمجھے نا. جب تک اس کو اپنا گھر نہیں سمجھے گی تو کیسے ریزالو ہوں گے. اچھا مجھے بتائیں ہیرا صاحب کہ اتنی آپ نے لڑائی جھگڑوں کو جو ہے مسئلے سولو آؤٹ کیے ہیں, کیا دیکھا ہے کہ مسئلے مسائل کیا تھے اور کیوں, یعنی کہ چھوٹی چھوٹی باتیں, کیا کوئی بڑے ایشوز نہیں ہوتے. یقین ماننے کہ جو میرے مشاہدے سے باتیں گزری ہیں نا, بالکل چھوٹی چھوٹی باتیں. وہ پنجابی دی مثال ہے آٹا گوننے نہیں تو ہلدی کیوں ہیں. آپ بلیو کریں کہ اچھا ایک اور بات ہے اس میں, ایک فارمولہ آپ کو بتاؤں میں کہ جو فیملیز ہیں میں ان پہ فوکس کر لیتا ہوں. ان کو کہتا ہوں خدا کے واسطے آپ کے بچے ان کو جینے دیں, ان کو موقع دیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, اپنی مرضیاں مسلط نہ کریں. میاں بیوی ان کو آدھا گھنٹہ ٹائم دیا, ان کی صلح ہو گئی ہے. یہ انہوں نے کونسل میں ان کو علیحدہ بٹھایا ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنا یہ پیارا خوبصورت رشتہ بنایا میاں بیوی کا. ان کو آدھا گھنٹہ ٹائم دیا, ان کی صلح ہو گئی. جی ہماری صلح ہے جی. میاں بیوی کیا کہہ رہے ہیں, ہماری صلح, اور ماں باپ نہیں تو صلح کیوں کیتی ہے, ماں کہہ رہی تو صلح کیوں کیتی ہے. خدا کے واسطے اس کو انا کے مسئلے میں گھر سے وہ نیت بنا کے لائیں کہ آج ہم نے ڈیورس لینی ہے, آج ہم نے ڈیورس لے کے جانی. عبداللہ بھائی وہ گھر سے ذہن بنا کے آئے ہوتے ہیں کہ ایسی نوٹس دے ہی دینا جی, اج ایسی گھر رہے گیس سانو پانی نہیں بوتل نہیں پی. یار یہ باتیں ہیں. مطلب آپ اندازہ کریں کہ 1-2 افراد جو ان کی زندگیوں سے آپ کھیل رہے ہیں, سانو بوتل جی انہوں نے مرنڈا دی پیانی سی تو کوک دی پیاتی. تو باتیں ہیں یار. ہمیں اس کرسی پہ بٹھانا, اس کرسی پہ بٹھا دیا. چھوٹی چھوٹی باتیں. زیادہ لڑائی جھگڑے آپ نے دیکھے ہیں لڑکوں والوں کی طرف سے ہوتے ہیں یا لڑکی والوں کی طرف سے؟ دونوں کی طرف سے. تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی. آپ بلیم کریں کہ خالی لڑکیاں والے جھگڑا کرتے ہیں یا لڑکے والے جھگڑا کرتے ہیں, اس طرح کی بالکل تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی. کہیں نہ کہیں ایشوز ہوتے ہیں, اور ایشوز زیادہ, میں 80% آپ کو بتایا کہ فیملیز کے ایشوز ہیں, میاں بیوی کے کم ہوتے ہیں. اور میں آپ کے چینل کے توسط سے ہاتھ جوڑ کے جو فیملیز جنہوں نے ابھی شادیاں کرنی ہیں اور جو شادیاں کر چکے ہیں بچوں کی, خدا کے واسطے بچوں کو جینے دیں, ان کو اپنی زندگی جینے دیں. ہاں بڑوں کا کام یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی غلط نظر آتا ہے, کوئی غلط ایکٹیویٹی کر رہے ہیں, وہ ضرور سمجھائیں, آپ کا حق ہے. لیکن آپ اتنا حق نہ بنائیں کہ اپنی مرضی مسلط کر لیں. ہیرا صاحب مجھے بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ وائس چیئرمین ہیں, آپ کے تجربے میں اور آپ کی اتنی عمر میں آپ نے اتنی ماشاءاللہ کام کیے ہیں, کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو دیکھ کے شرمندگی آئی ہو کہ یار میں کس معاشرے میں رہ رہا ہوں؟ ہمارے مشاہدے میں نا, مطلب کافی چھوٹے چھوٹے ایشوز تھے, بڑے بھی تھے, لیکن اللہ کا کرم ہے ہم نے وہ ریزالو کرا دیے. ایک وہ اس طرح کا معاملہ آ گیا کہ جی ایک لڑکی نے پینٹی لگا دی لڑکے کو, جی لڑکے کو پینٹی لگا دی. وہ لڑکا ذرا جوش میں آ کے لڑکے نے اس کو لگائی ہے. وہ لڑکی تھی بلیک بیلٹ, وہ لڑکی بلیک بیلٹ تھی, اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ بلیک بیلٹ ہے. وہ لڑکی نے اچھا پینٹا لگایا. ہاں جی, وہ جب یونو کونسل میں آیا تو لڑکے کا باپ کہتا نہیں جی اسی تو رکھنا ہی نہیں ہے, نہیں تو کڑی نے ساڑی پاگل آتی ہے. میں کہا بزرگو دیکھو یار, بات یہ ہے کہ وہ بھی آپ کی بیٹی ہے. اگر گھر میں بچے بھی جھگڑ پڑتے ہیں تو ان کو گھر سے تھوڑی نکال دیتے ہیں. اگر وہ ہو گیا ہے تو ابھی وہ میاں بیوی وہ لڑائی کو بھول چکے ہیں. اگر وہی لڑکا لڑکی کو مارتا تو اس کے باپ نے پراؤڈ فیل کرنا تھا. پھر وہ ٹھیک تھا جی, ٹھیک ہے جی میرے منڈے نے بڑا کمال کی تھی. حالانکہ عورت پہ تشدد کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے, لیکن اس نے لڑکی نے بھی غلط کیا, لیکن وہ لڑکے کا بھی تو زیادتی تھی, اس نے کیوں اس کو تھپڑ مارا. بات کر کے ہر چیز کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جی ناظرین, آپ نے امین ہیرا کمبو صاحب کی تمام گفتگو سنی کہ ہمارے معاشرے میں عدم برداشت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے ہم چھوٹے سے معاملے کو انا کا مسئلہ بنا کر خاندانوں کے خاندان اجاڑ دیتے ہیں. اور آپ کبھی یقین کیجئے گا کہ فیملی کورٹ میں جائیے گا, وہ منظر بہت تکلیف دہ ہوتا ہے جب اولاد کو جدا کیا جا رہا ہوتا ہے. اور میں پرسنلی جانتا ہوں امین ہیرا صاحب کو, یہ بہت سوشل کام کرتے ہیں, بڑے گھروں کو انہوں نے بسایا ہے, بڑے فیصلے کیے ہیں اور بڑے یعنی کہ سوشل کام کرتے ہیں. اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.